अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज फिर से हम आपके सामने हाजिर हैं अपने मौजूआत के साथ। और कहना गलत नहीं होगा कि हफ्ते का हत्ता ये कि पहला दिन, लेकिन फिर भी काफी गहमा गहमी, काफी हलचल हमें सियासी एतबार से भी और तकरीबन हर एतबार से नजर आई है। पार्लियामेंट में भी आज काफी चीजों की गूंज रही। सबसे पहले नाजरीन, पहले मौजू पे आते हुए नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से बात कर लेंगे। बहुत इस हवाले से बातचीत वैसे भी हो चुकी है, बाज़गश्त भी है, चहमगोइयां भी हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। अदालतों की तरफ से अब वो रिक्वायर्ड है, उनको बाकायदा मफरूर भी करार दिया है और उनकी सजा है जो उन्होंने जो वो इलाज के गर्ज से जब लंदन गए थे और उसमें कोर्ट की तरफ से बाकायदा उनको इजाजत भी मिली थी। हुकूमत ने भी इस चीज को ओके किया था, लेकिन फिर उसके बाद ये कि अब इस वक्त एज वी स्पीक अब वो दोबारा से, क्योंकि कोर्ट में भी उनका इंतजार हो रहा है, दीगर भी जो नैब के हवाले से मुकदमात हैं और जो दीगर रेफरेंसेज हैं उनमें भी उनका इंतजार है। तो क्या नवाज शरीफ साहब अब वापस आएंगे या नहीं आएंगे? उनका इलाज जिस घर से वो गए थे वो कितना वहां पर आगे बढ़ा है, इसके बारे में भी बात करेंगे। और ये जो एक्सट्रेडिशन की बात नाजरीन कर रहे हैं, क्योंकि हुकूमत तो अब इसके ऊपर कोशा नजर आ रहे हैं, हुकूमत तो बहुत इसके ऊपर फोकस कर रहे हैं कि हमने हर हाल में ये इंश्योर करना है कि जनाब नवाज शरीफ साहब साबिक वजीर आजम मुल्क वापस आए, वतन वापस आए, अपनी सजा पूरी करें। देखते हैं अब कि अभी एक्सट्रेडिशन के जो मामलात हैं लीगली स्पीकिंग एक तो कितने डुएबल हैं, सियासी तौर पर तो यकीनन ये बहुत ही अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि बहुत सारी चीजें इससे जुड़ी हुई थी। जैसे मरियम नवाज साहिबा को हमने काफी अरसे से खामोश देखा था, जब से खास तौर पर नवाज शरीफ साहब लंदन पहुंचे थे। उनकी खामोशी के पीछे क्या वजह थी, क्या इसबाब थे, ये एक अलग बात है। लेकिन अब हमें मरियम साहिबा भी नजर आ रही हैं कि काफी रिलेटिवली सरगर्म है, सियासी तौर पर भी बड़ी एक्टिव होती भी नजर आ रही हैं। दूसरा ये शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो भी बड़ी अहमियत की हामिल है। हत्ता ये कि उन्होंने इस बारे में तो ऐसा सच बात करने के अलावा गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पर शहबाज शरीफ साहब ने बात की, और उनका जो इस बात पर मौकफ है बहुत सारी रीजंस की वजह से अहमियत का हामिल है। एक तो क्योंकि वो भाई हैं जनाब नवाज शरीफ के, फिर दूसरा प्रेसिडेंट भी हैं PMLN के, ऑपोजिशन लीडर भी हैं। तो लिहाजा उनकी जो बात है या उनकी बात में जो वजन है इस मौजू को लेकर, यकीनन वो दूसरे किसी भी रहनुमा की बात में नहीं है उनकी जमात से। और चौथी सबसे नाजरीन मुनफरिद और जरूरी बात यह है कि गारंटर हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने गारंटी ली थी इस बात की कि जनाब नवाज शरीफ साहब अपना इलाज पूरा होते ही वतन वापस आएंगे। दूसरे मौजू पर नाजरीन बात करते हुए कराची के मसाइल को एक दफा फिर हम लोग जेर बहस रखेंगे। इसके ऊपर हमने मुतअद्दिद अपने पिछले प्रोग्राम्स भी किए। कराची के हवाले से जो मसले मसाइल हैं, जो इंतजामिया के एतबार से जो सिनेरियोज हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं। बिल्कुल ये बात सच है कि तमाम जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं वो एक साथ आकर बैठे हैं, लेकिन क्या उनके इस दफा साथ बैठने से ये मसला हल होकर देगा या नहीं देगा, ये सबसे जरूरी सवाल है। मेयर कराची वसीम अख्तर साहब ने भी अपनी अलविदाई प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की और वो काफी इमोशनल नजर आए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उन्होंने सबसे ही तकरीबन शिकायत की हैं सिंध हुकूमत के हवाले से। तो उन्होंने कहा कि कराची क्या दीगर भी जो अंदरून सिंध है वहां पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई ध्यान नहीं है। दूसरा, उन्होंने बतौर एलआई होते हुए उन्होंने जो वफाकी हुकूमत है PTI की, उनसे भी उन्होंने डिमांड्स रखी कि वही इसमें कुछ काम करें और वही इसके अंदर जो बल्दियाती हुकूमत है उनकी कोई सुनवाई करें। लेकिन खैर अब उनकी तो अलविदाई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, लेकिन क्या ये मामलात ये तमाम तीन स्टेक होल्डर्स अब भी जाकर हल करेंगे, मिल बैठेंगे? क्योंकि बारिश की तो पेश गोई अब आगे अगले दिनों में भी हो रही है और यही कहा जा रहा है कि उसी तरह से बारिशों का एक स्पेल कराची में दोबारा आने वाला है। यही उम्मीद है कि वो हालत जार देखने में ना आए, लेकिन ये तमाम स्टेक होल्डर्स, सियासी स्टेक होल्डर्स इस बात पे कितने मुत्तफिक हैं, दूसरे मौजू पे ये हम लोग कवर करेंगे। और तीसरे मौजू पे अगर इंशाल्लाह वक्त ने इजाजत दी तो हम लोग बात करेंगे FATF के हवाले से कानून साजियों की और बिल्स की, क्योंकि आज इसके ऊपर वोटिंग भी हुई है कौमी असेंबली में और वजीर आजम इमरान खान भी तशरीफ लाए और इसके हवाले से उन्होंने जो लॉ मिनिस्टर हैं फरोग नसीम साहब, उनसे भी उन्होंने बात की, उनसे भी उनकी बातचीत रही इन तमाम बिल्स को लेकर। खैर बड़ी सारी बातें हुई। हुकूमत का ये मौकफ है कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था अपोजिशन की तरफ से इन बिल्स को लेकर, लेकिन अपोजिशन का ये मौकफ है कि हुकूमत उनको साथ लेकर चलने को पार्लियामानी उमूर में तैयार नहीं है। अच्छी बात यह कि FATF बिल्स, खैर ये खुश असलूबी से मामला हो गया, तय पाया, लेकिन क्या दीगर जो मैटर्स हैं, जो कानूनी मामलात हैं और जो लेजिस्लेटिव मामलात हैं, उन पे ये दोनों फरीक आगे भी इकट्ठे होंगे या नहीं होंगे, या उसमें भी इफ्स एंड बट्स आ जाएंगे? इसके ऊपर भी हम तीसरे मौजू पे बात करने की कोशिश करेंगे। बहुत पर्टिनेंट और सीनियर गेस्ट पैनल मेरे साथ तशरीफ फरमा है। मैं बाकायदा तारुफ कराऊं, रियाज सत्याना साहब नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और
जो लॉ एंड जस्टिस की स्टैंडिंग कमेटी है उसको भी कौमी असेंबली में चेयर करते हैं। बहुत शुक्रिया रियासत राना साहब, आपने वक्त निकाला, आप तशरीफ लाए। चौधरी जाफर इकबाल साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं PMLN से, प्रोमिनेंट आवाज़ हैं अपनी जमात से, साबिक वजीर भी हैं और जो अपोजिशन का अपनी जमात का मौक़िफ़ है रेलिवेंटली इन तमाम मौज़ूआत पर हमारे साथ रखेंगे। बहुत शुक्रिया आपका भी चौधरी साहब, आपकी तशरीफ आवरी का। सैयद अमीन उल हक साहब नाज़रीन हमें कराची से वाया TVU लिंक ज्वाइन कर रहे हैं। वफाकी वजीर हैं आप बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और MQM पाकिस्तान के एक बहुत ही सीनियर सीजन रहनुमा, वेरी सीजन पॉलिटिशियन एज वेल। बहुत शुक्रिया अमीन साहब, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। इन मौज़ूआत पर रेलिवेंटली आपसे भी बात करना बहुत ही ज़रूरी है और आपका मौक़िफ़ आपकी जमात का बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया वंस अगेन। लेकिन अगर बात का आगाज़ करें पहले मौजू पे, नवाज शरीफ साहब की वापसी ताल्लुक तमाम मौजूआत का इस पर्टिकुलर जो खास तौर पे ये मौजू है चौधरी जाफर साहब से है, तो चौधरी साहब आपसे ही बात का आगाज़ कर लेते हैं। $1 मिलियन सवाल है, क्या नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे? इलाज के कर्ज से वो गए थे, लेकिन अब क्या एक्सपेक्टेशन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। $1 मिलियन से भी ज़्यादा वर्थ है इस क्वेश्चन की, और बहुत आपने सही जुमला कहा कि इन सारी चीज़ों का किसी न किसी तरह जो है वो जोड़ में ला। अच्छा, मुझे इजाजत दीजिएगा चौधरी साहब, मैं आपकी बात पे दोबारा आती हूँ, मुझे क्योंकि हम लोग टाइम डेक अपनी ये इंटरेक्शन कर रहे हैं, तो रियाज साहब आप इस पे पहले फरमा दें ताकि आपका एक पहले मौक़िफ़ आ जाए, हमारी जो टाइम्ड इंटरेक्शन है वो ताकि डिस्टॉर्ट ना हो। जी रियाज साहब। मोहन आलम, गुजारिश है कि मोहतरम नवाज शरीफ साहब जो कि वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं वो अदालत के हुक्म से, इजाज़त से और ज़मानत पर बाहर गए हैं और उनके दूसरे भाई शहबाज शरीफ साहब ने उनकी ज़मानत दी है और हुकूमत ने इस मौके पे ना कुछ सियासत की, ना इंतकामी कार्रवाई का जज्बा शो किया, बल्कि उन्होंने इंसानी हमदर्दी के तहत उनको जाने की इजाज़त दी और इस सिलसिले में मज़ाहमत नहीं की, ना अदालत में ना किसी और जगह पे। मेरा ख्याल ये एक अच्छी उन्होंने एक रवायत कायम करने की कोशिश की हुकूमत ने कि हम किसी की ज़िंदगी और सेहत के साथ नहीं खेलते, बल्कि हम इंसाफ और एहतसाब अपनी जगह पे, लेकिन अगर किसी की ज़िंदगी को वाकई ख़तरा है और डॉक्टर्स कह रहे हैं, डॉक्टर की रिपोर्ट पर और अदालत फैसला कर रही है, तो हम उनको जाने देंगे। अब देखना ये है कि वो कब वापस आना चाहते हैं। अब अगर उनको आ जाना चाहिए, मेरा ख्याल है कि अभी मुल्की हालात में उन्हें इन्वॉल्व होना चाहिए। अब डिपेंड करता है कि जाफर इकबाल साहब इसका आज क्या जवाब देते हैं, क्योंकि छोटे मियाँ साहब पाकिस्तान आए थे, वज़ीर-ए-आज़म बने और उन्हें बहुत सारे मुकदमात का सामना करना पड़ा। बड़े मियाँ साहब क्या फैसला करते हैं तो अपने फैसला उन्हें खुद करना है, लेकिन देखना ये होगा कि अदालत के साथ जो उनकी कमिटमेंट है उसे भी आनर करना चाहिए और अपने कारकुनान जो काफ़ी मायूसी का शिकार हैं उनकी पार्टी में, उनकी ख्वाहिश का भी एहतराम करना चाहिए। तो लेकिन रियाज साहब आप तो खुद भी इस चीज को अब आप चाहते हैं, हुकूमत वक्त चाहती है कि उनको वापस बुलाया जाए। ये भी फरमाइएगा कि अगर उनका इलाज मुकम्मल नहीं हुआ है तो हुकूमत एक्स्ट्राडिशन को उनकी लेकर इतनी क्यों अब परस्यू या अग्रेसिव नजर आ रही है? देखिए, हम अभी भी तवक्को करते हैं कि मियाँ साहब खुद तशरीफ ले आएँ ताकि कोई और इकदाम करने की जरूरत महसूस न हो, और या तो फिर यह है कि वहाँ का कोई मेडिकल बोर्ड बैठे वहाँ का और जो बड़ा आला डॉक्टर्स का वो की रिपोर्ट हमें फराहम करें। वो ऐसी भी कोई रिपोर्ट अभी तक हमें मौसूल नहीं हुई। या तो वो साबित हो जाए कि बहुत बीमार हैं, सफ़र नहीं कर सकते और बहुत डॉक्टर वहाँ के UK के डॉक्टर लिखे। अगर वो पंजाब हुकूमत को उन्होंने भेजी थी, फिर उसके बाद अदालत में उन्होंने मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई, तो दूसरी सूरत ये है कि फिर वो वापस तशरीफ ले आएँ और उनका अपना घर है या रायविंड में, मेरा ख्याल हर्ज नहीं है, तशरीफ लाएँ, आना चाहिए। जमात के सरबराह भी रहे और जमात के अपनी के रहबर और कायद भी हैं, तो उनके कारकुन क्योंकि मायूसी का शिकार हो रहे हैं और जमात तकसीम भी होती जा रही है और उसमें काफ़ी बेचैनी भी पाई जाती है, लोग छोड़ भी रहे हैं पार्टी को। इन हालात में अब उन्हें फैसला करना है कि उन्हें क्या करना है, तो ये उनका अपना फैसला होगा। मेरा ख्याल क्या फैसला करते हैं, पहले वो फैसला कर लें, फिर उसके बाद को तफसील। आपको उम्मीद क्या है रियाज साहब, आ जाएंगे या बरतानवी हुकूमत से आपको इतने ताबुन मिलेगा? देखें, इस पे एक ये वाकई बहुत बड़ा क्वेश्चन है आपका और पूरे 1 करोड़ रुपए का सवाल है जो हमने किया। तो मेरा ख्याल है कि अगर वो शहबाज शरीफ साहब से मशवरा करेंगे तो वो तो उन्हें कभी नहीं कहेंगे, क्योंकि वो भी आकर यहाँ फंस गए हैं और वापस जाने का बस रास्ता उन्हें मिल नहीं रहा। अगर वो भी आ जाएंगे तो मेरा ख्याल है कि सोच समझ के आएंगे और उन्हें मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ से मशवरा कर लें कि आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। तो ये तो बड़े मियाँ साहब को फैसला करना है, क्योंकि उनकी पार्टी काफ़ी टूट फूट का शिकार है और पार्टी को बचाना चाहते हैं तो वापस आना चाहिए। सही हो गया। और नहीं बचाना चाहते तो फिर बाहर रहना चाहिए। सही हो गया। जी चौधरी जाफर इकबाल साहब, आप फरमाएं,
کیا اس کا آپ کا خیال ہے؟ کیونکہ آپ کی طرف میں ویسے ٹیکنیکلی اسپیکنگ پہلے آنا چاہتی تھی، لیکن اب آپ اس پہ مزید آپ فرمائیں، ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ ساری گفتگو سینئر ہیں ریاض فتح صاحب، ان کی گفتگو سے یہی لگا کہ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب میاں صاحب تشریف لے آئیں، آپ آ جائیں واپس، اور انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں گے۔ میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں اور چوتھی بار پھر بطور وزیر اعظم اور حکومت بنانے آ رہے ہیں، اور صرف پی ٹی آئی کیوں پچھلے 2-3 دن سے ان کے گزرا، اگر آپ ریاض فتح صاحب کا موقف دیکھیں، شبلی فراز صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، فواد صاحب نے کی، احتساب اکبر صاحب جنہیں محکمہ زراعت یاد آیا اور رات 12 بجے معافی مانگنے بھی اٹھ کے 1 بجے، تو ان کی باتوں میں اور فتح صاحب کی باتوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں ہم نے بھیجا، اجازت دی، انسانی ہمدردی کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مینوپولیشن کر کے گئے۔ تو یہ تو ہے حکومتی جماعت کی رائے کہ ایک کیا کہتا ہے دوسرا کیا کہتا ہے، خود سارے کنفیوزڈ ہیں۔ کنفیوزڈ کیوں ہیں؟ اور وہ ایک تصویر اتنی گراں کیوں گزری جس میں وہ اپنے بیٹے کی چھتری، کسی اور کی چھتری نہیں، بیٹے کی چھتری کے نیچے جا رہے ہیں، چہل قدمی کر رہے ہیں۔ وہ اس لیے گزری کہ کامران خان صاحب کو مدعو کیا گیا کہ ذرا اچھی اچھی گیندیں کرائیں اور عمران خان صاحب کو چھکے چوکے لگائیں گے اور بہت کامیاب ہوگا وہ انٹرویو، لیکن میں نے پرنٹ میڈیا میں دیکھا کہ کوئی پذیرائی نہیں ملی، اور ظاہر بات ہے پلانٹڈ چیز کو کیسے عوام میں پذیرائی ملے گی۔ پھر انہوں نے پریس کانفرنسیں تو کرنی چاہیے تھی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے بعد کہ حکومت آ کے بتاتی کہ بھائی 2 سال میں ہم نے کہا تھا ہم لوٹی ہوئی دولت واپس لائیں گے، مراد سعید صاحب کی تقریر سناتے اور وہ 200 ارب بھی ساتھ دکھا دیتے فلاں اکاؤنٹ میں آئے، پھر ساتھ ہی عمران خان صاحب کی تقریر سناتے کہ بھائی جب حکمران نیک ہوں تو پھر نیچے معاملات ٹھیک چلتے ہیں، ٹیم چاہے جیسی بھی ہو۔ تو اب پتہ چلا کہ بھئی حکمران بھی اور ٹیم بھی سب کو ملائیں تو چینی ہو، آٹا ہو، ماسک ہو، ہر چیز آپ کو یا روپیہ ڈالر جو بھی وہ چوری ہوئی ہوتی نظر آتی ہے۔ اسی طرح یہ بتانے کے قابل تو نہیں تھے کہ ہم نے 2 سال کے اندر انتظامی امور کے اندر بہت ساری بہتری لے آئے، کوئی ہوتی بات تو یہ کرتے، کوئی اپنا 2 سال کا کتابچہ چھاپتے۔ پچھلے سال انہوں نے اشتہارات دیے اور ان اشتہارات کے اوپر کیا لے دی ہوئی ان کی کارکردگی کی، جب حکومت کے پاس کارکردگی نمونہ نہیں ہوگی وہ عوام کے سامنے آ کے فرما دینا کہ دیکھیں عدالت بھی ان کو طلب کر رہے ہیں اور انہوں نے میں نے وہ کہہ دیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، کوئی بالکل فرمانے نہیں ہے، وہ آ رہے ہیں، بھرپور طریقے سے آ رہے ہیں، نعرے لگاتے ہوئے، جھنڈے لہراتے ہوئے اور یہ بتاتے ہوئے کہ بھئی یہ جو 5 سال تقریریں صاحب فرماتے رہے، جو آپ کو بھاشن دیتے رہے، ان سے کچھ نہیں ہو سکا۔ بتا دیں کب آ رہے ہیں؟ یہ بھی بتا دیں گے، ساری وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بتائیں گے نا، ساری بتا دیں گے۔ اور آپ نے بھی کہا اور فتح صاحب نے بھی کہ ان کو آ جانا چاہیے، میں بھی یہ سمجھتا ہوں ہر پاکستانی، آپ یہ کیمرے کے پیچھے کھڑے ہوئے لوگوں سے پوچھیں، آپ گلی محلے میں نکلیں اور کسی سے پوچھیں تو وہ بتائے گا ہاں جی 70 روپے آٹا مل رہا ہے، مجھے تو وہ چاہیے جو 20 روپے میں دیتا تھا۔ آپ ان سے پوچھیں گے وہ کہیں گے جی بجلی کتنی مہنگی ہوگی، مجھے تو وہ نواز شریف چاہیے جو سستی بجلی دینے والا ہو۔ وہ گورننس دیکھنے آ رہے ہیں یا پھر وہ اپنی سزا پوری کرنے آ رہے ہیں؟ سیاست یہ دیکھیں، شبلی فراز صاحب نے کہا کہ جی وہ سیاست کر رہے ہیں، تو سیاست تو کریں گے۔ احمد فراز صاحب کے اگر شعر پیش کیے جائیں اور کہا جائے اور بتایا جائے شبلی صاحب کو کہ سیاست تو جیل میں بھی جا کے کی جاتی ہے، ہتھ کڑی پہن کے بھی کی جاتی ہے، سلاخوں کے پیچھے رہ کے بھی کی جاتی ہے، بستر کے اوپر، بیماری کے بستر کے اوپر بھی شبلی فراز صاحب سیاستدان سیاست ہی کرتا ہے۔ اور میاں نواز شریف کو آپ پابند کریں، آپ نے چاہا کہ آپ کو گراؤنڈ خالی ملے، آپ کو گراؤنڈ خالی دیا گیا اقامے کی بنیاد پہ، سپریم کورٹ نے بغیر کسی ٹرائل اور ایویڈنس کے نائل کیا۔ سن لیجئے نا کہ آئیے عمران خان سے وہ خالی میدان ملا، جب حکومت کے اوپر بیٹھ گئے پھر انہوں نے کہا نہیں جی ایسے نہیں، آپ جو ہے چیئرمین نیب سے کہیں کہ سب کو بند کر دیں، خورشید شاہ بھی جو ہے وہ بند ہوں، خواجہ سعد رفیق بھی بند ہوں، لیکن اس کے باوجود عمران خان کوئی کارکردگی نہیں دکھا سکے۔ رائٹ، چودھری صاحب نے تو اپنا بڑا واضح موقف رکھا ہے اور بڑے شور ہیں۔ جی امین صاحب آپ فرمائیے گا، امین الحق صاحب آپ کو بھی کیا امید ہے کہ جناب نواز شریف صاحب واپس آئیں گے؟ کیونکہ مجھے یاد ہے بڑا کلیئرلی جب ان کے جانے کے معاملات ہو رہے تھے تو آپ پوری ایم کیو ایم نے یہ بات کہی تھی اور آپ نے بھی حکومت کو آمادہ کیا تھا بطور الائے کہ ان کو جانے دیا جائے۔ تو اب کیا امید ہے اور کیا حق بجانب ہے حکومت کہ ان کی اب واپسی کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے؟
देखिए मोना, मेरा ख्याल है कि बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं कि कोर्ट की तरफ से भी उनको परमिशन मिली थी, उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने भी, और साथ साथ जो हुकूमत की अलाई थी एमके पाकिस्तान, इसके साथ साथ काफ लीग और मेजर आज़म के बाप ने भी कहा था कि बेमाशक्क़त सियासत ना कीजिए, उनको जाने की इजाज़त दीजिए। उस दौरान हम देख रहे थे कि उनका प्लेटलेट गालिबन 1.5 लाख से कम होता था 10,000 हो गया था, और यकीनन ये एक तशवीशनाक बात थी। लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि मियाँ साहब पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, एक पार्टी के सरबराह हैं, और साथ साथ अगर पाकिस्तान में सियासत करना भी चाहते हैं तो उनको वो तमाम कमिटमेंट जो उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान से किया था और अपने अवाम से किया था, और क्या कमिटमेंट था कि वो अपना इलाज कराते फौरन वापस आ जाएंगे। और आज 6 महीनों गुजर चुका है, लेकिन अभी तशरीफ तेल आए हैं। मैं समझता हूँ कि एक बावकार लीडर के तौर पर उन्हें चाहिए कि अपने कमिटमेंट को पूरा करें और जल्द अज जल्द पाकिस्तान आकर के बाकी जो लवाजमात हैं, जो कोर्ट का ऑर्डर है, उसको फॉलो अप करना चाहिए। मैं उम्मीद रखूंगा कि जो PMLN की जो टॉप लीडरशिप है, और बिलखसूस मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने जो गारंटी लिया था, उसको लाजमी तौर पर उसको ज़ेर गौर लाएंगे और मेक श्योर करेंगे कि मियाँ साहब पाकिस्तान वापस आए और उन तमाम केसेस का सामना करें एक लीडर के तौर पर, और अगर किसी उनको सजा भी है उस सजा को भी पूरी करें। और साथ साथ मैं समझता हूं कि अगर वो पाकिस्तान वापस आते तो जो उनको मेडिकल फैसिलिटीज है, जो एक पाकिस्तानी होने के नाते जो उनका हक बनता, वो मेडिकल फैसिलिटीज भी साथ साथ उनको प्रोवाइड की जाए, ताकि वो अपनी जो जेल की जो आयाम है वो उनके साथ गुजार सके। अच्छा अमीन साहब, ये बता दें कि आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है कि आ जाएंगे इतनी सारी कोशिशों के बावजूद, और साथ साथ जो इसका एक सियासी एंगल भी जिसका तस्करा किया जा रहा है कि पार्टी को उनकी जरूरत है, पार्टी को मुतहर्रिक करने के लिए जरूरत है। चौधरी साहब कह रहे हैं जी, चौधरी साहब ने जैसे कहा कि वो गवर्नेंस के मामलात पर वो अपनी सियासत भी उसी तरह से जारी रखेंगे। आपको लगता है विल ही रिटर्न के कानूनी एतबार के अलावा ये दीगर भी कुछ वजूहात हैं या असबाब है जिनकी वजह से उनको वापस आना चाहिए? मैं समझता हूं कि मैं एक सियासी वर्कर हूं, और अपने 40 साल, आपने चूंकि स्पेसिफिक सवाल मुझसे पूछा है, तो मैं अपने 40 साल पॉलिटिकल वर्कर के एक्सपीरियंस के नाते मेरी मतलब उम्मीद है कि फिलहाल वो शायद ना आए। अच्छा। और मुख्तलिफ वजूहात पेश करते रहेंगे। मुस्लिम लीग नून भी मैं समझता हूं कि एक सियासी पार्टी है, उसे भी अपना पॉलिटिकल गेम करने का तरीका पता। जब आपने उनसे चौधरी साहब से पूछा कि कब तशरीफ लाए, तो उन्होंने कहा हम आगे बता देंगे। इससे आप अंदाजा लगा लें कि मुस्तकबिल करीब में उनके आमद का कोई चांस नहीं है। ठीक है, जो अमीन साहब का ये ख्याल है कि मुस्तकबिल करीब में तो नहीं है, लेकिन चौधरी साहब पे और साथ साथ रियासत राना साहब ने भी बहुत उम्मीद का इजहार किया है कि खासतौर पर पार्टी के मामलात और जो कोर्ट से कमिटमेंट्स हैं उनको ऑनर किया जाए। नाज़रीन, दूसरे तीसरे मौजू की तरफ जाने से पहले क्विक ब्रेक, विल बी बैक। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान के अंदर भी इंसाफ बुनियाद थी। कायद-ए-आज़म खुद एक कॉन्स्टिट्यूशनिस्ट थे, रूल ऑफ लॉ में मानते थे। तो कायद-ए-आज़म फॉर मी ही विल ऑलवेज बी अ रोल मॉडल। क्या मकसद था इस मुल्क का बनने का? इससे एक इस्लामी फलाई रियासत बनना था। वो जो कायद-ए-आज़म की स्ट्रगल है वो है तहरीक इंसाफ की स्ट्रगल। जो भी मदीना के रियासत के असूलों पे चलेगा वो कौम उठ जाएगी। मदीना के रियासत के असूल है, इंशाल्लाह मैं आपको पाकिस्तान में लेके आता रहूंगा। मेरी ख्वाब है वो पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान वो रियासत बने जो इसको बनना चाहिए था। हमारा ईमान पक्का है, और अगर हमारा हौसला बुलंद है तो इंशाअल्लाह हम मुसीबत पर फतह करेंगे। मेरा ये ईमान है कि ये पाकिस्तान उठेगा जब इंशाअल्लाह हम उन उसूलों के ऊपर अपने मुल्क को लाते रहेंगे। अवाम के वोट की ताकत अवामी नुमाइंदों को इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचा सकती है, और अवाम की खातिर किए जाने वाले फैसलों के सम्राट अवाम तक पहुंचाना इन्हीं नुमाइंदों का फर्ज है। इन्हीं अवामी नुमाइंदों से पूछेंगे सवाल और करेंगे अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात।
عوامی مسائل کے حل کی بات، ایوان سے عوام تک۔ دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 8:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ فوری خبر ہو، رائے یا تجزیے، ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ PTV نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت، ٹاک شوز، خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش PTV نیوز ٹویٹر اکاؤنٹ پر 10 لاکھ فالوورز مکمل۔ ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ۔ PTV نیوز، درست ہر وقت بر وقت۔ دوسرے تیسرے موضوع پہ آتے ہوئے رائٹ اوے، کراچی شہر قائد کے جو مسائل ہیں اپنی جگہ جوں کے توں، اور ایسے میں اس کے علاوہ کوئی حل نہیں کہ تمام جو سیاسی سٹیک ہولڈرز ہیں یا جو لیڈرشپ ہے وہ ایک پیج پر آ کر ان تمام مسائل کا کوئی حل تلاش کریں۔ کیا یہ حل تلاش ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا؟ کیونکہ پاک فوج نے بھی بڑا کردار ادا کیا ہے، ان سب کو ایک جگہ بٹھایا، ایک ٹیبل پر ان کو ایک ساتھ کیا۔ بات کرتے ہیں پہلے تو وہی چودھری صاحب، آپ فرمائیے گا آپ کا کیا خیال ہے، کیونکہ آپ کے وقت میں بھی مجھے بڑا کلیئرلی یاد ہے آپ وفاقی حکومت کی سطح پر یہ تمام چیزیں دیکھ چکے ہیں، اسی قسم کی ایک کھینچا تانی ہمیشہ سے رہتی تھی اور وفاق اور سندھ کوئی ایک پیج پہ نہیں آتے تھے کراچی کے مسائل کو لے کر۔ بہت شکریہ مونا۔ بطور ایک سیاسی کارکن میری جماعت سے لے کے کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، ہم ناکام ہیں اس ملک میں ایک اچھا بلدیاتی نظام دینے میں، اور جب ایک اچھا بلدیاتی نظام نہیں دیں گے، اچھا بلدیاتی نظام دینے سے میری مراد یہ ہے کہ جو بااختیار ہو، جو میں چودھری صاحب مجھے الاؤ کیجیے گا، سوری، کیونکہ وہ ٹائم انٹریکشن کا مجھے یہ خیال نہیں رہا، میں چاہ رہی تھی کہ اس پہ آپ پہلے بتا دیں۔ جی فتیانہ صاحب، اس کا جواب آپ دے دیں، اور آپ سے تو ظاہر ہے سوال بھی پھر مختلف کہ وفاقی حکومت وفاقی سطح پر یہ تو اب MQM اور وسیم اختر صاحب بھی اب ڈیمانڈ کر رہے ہیں، انہوں نے الوداعی پریس کانفرنس میں بہت زور ڈالا ہے آپ کا نام لے کے باقاعدہ وفاقی حکومت کا۔ مونا عالم وسیم اختر ہمارے ساتھ MNA رہے ہیں اسمبلی میں، بڑے انرجیٹک ہیں، سابق وزیر بھی رہے ہیں سندھ کے۔ انہوں نے بڑی کوشش کی ہے کراچی کے حالات ٹھیک کرنے کی، معاملات بہتر کرنے کی، لیکن ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے تھے، ان کے اختیارات کم کر دیے گئے، ان کو وسائل فراہم نہیں کیے گئے، بیوروکریسی ان سے تعاون نہیں کرتی تھی، مقصد یہ تھا ان کو ناکام کیا جائے۔ اور MKM ہماری ساتھی جماعت ہے اور مین الحق ہمارے دوست ہیں جو کہ وزیر بھی ہیں، تو اوورآل دیکھا جائے تو ایک طرح سے یہ کولڈ وار تھی بٹوین پیپلز پارٹی اور MKM، حالانکہ اس کا نقصان عوام کو ہوا۔ اور آپ نے دیکھا کہ جس طرح بارشوں میں کراچی کی حالت ہوئی تو ایسے لگتا ہے کہ وینس میں ہم آ گئے ہیں، بوٹس جلانے کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی، لوگوں گھروں میں پانی داخل ہو گیا، لوگوں کی ایکسیسریز فرنیچر تباہ ہو گیا، دنیا جہان میں ہماری جاگرسائی ہوئی کہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر کراچی جو ہے ڈوبا ہوا ہے، اور وہ بھی سمندر کے پانی میں نہیں، بارش کے پانی میں۔ تو اس سلسلے میں دیکھیں وفاق نے اپنی ذمہ داری پوری کی، بلکہ بڑھ کر کیا، حالانکہ 18 ترمیم کے بعد کراچی کے پانی کا مسئلہ حل کرنا ہماری ذمہ داری وفاق کی نہیں تھی، لیکن جناب عمران خان نے اس پر فوری نوٹس لیا، کیونکہ کراچی کے 14 ارکان قومی اسمبلی کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، اور سب سے بڑا واضح مینڈیٹ جو کراچی کی سب سے بڑی پارٹی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اسی لیے پرائم منسٹر نے فوراً نوٹس لیا، یہ دیکھے بغیر کہ یہ ذمہ داری کس کی ہے، انہوں نے فل فور وہاں پہ ارینجمنٹس کیا، 2 وفاقی وزیر یہاں سے اس کا حصہ بنائے گئے، اور ایک 3 جماعتی ایک وہاں پہ الائنس کیا گیا عوام کے مسائل حل کے لیے، اس میں پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی اور MKM، اور ایک مخلوط کمیٹی بنائی گئی ہے۔ NDMA کو ڈائریکشن دی گئی، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو، ان کے ہیڈ کراچی پہنچے، اور پھر فرنٹیر ورکس آرگنائزیشن کو انوالو کیا گیا، اور وہاں پہ بڑی مشینری استعمال کی گئی اور نالے کھدائی کی گئی، اور کراچی کی حالت بہتر کرنے کے لیے بھرپور اقدامات کیے گئے۔ اچھا فتیانہ صاحب، صرف اتنا فرما دیں کہ دیکھیں سندھ حکومت تو بارہا آپ سے بار بار گلہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ آپ ان کو ایک محاذ آرائی کی طرف لے جا رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں ایک ساتھ۔ کیا ایسے حالات میں جب بہت یقیناً رنجشیں سیاسی سطح پر ہیں، اب امید رکھی جائے کہ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ اکٹھا ہوں گے؟ چلے MQM تو آپ کی ویسے ہی اتحادی ہیں، لیکن کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ اکٹھا ہوں گے کراچی کے لیے؟ دیکھیں مونا عالم، ہم نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا، عوامی مسائل حل کرنے کی ہم پوری نیت رکھتے ہیں اور توجہ رکھتے ہیں،
यही वजह है कि प्राइम मिनिस्टर ने बड़े पन का सबूत देते हुए खुद ताउन का हाथ बढ़ाया कि हम कराची के अवाम को डूबते हुए देखना नहीं चाहते थे। जितनी बुरी मिजरेबल कंडीशन थी, ना पीने के लिए पानी नहीं है और गंदगी हर तरफ फैली हुई है और गंदा पानी कंट्रोल में नहीं आ रहा। हर चीज़ ट्रांसपोर्ट बैठ गई, सफाई बैठ गई, पानी पीने का मफकूद है। इन हालात में वफाक ने कहा है कि खजाने के दरवाजे खुले हैं। तमाम तर मुश्किल हालात के बावजूद कि कोविड-19 की वजह से मुल्क की मैशत बहुत खतरे में है, लेकिन हमने कहा जितना भी वसाइल आपको कराची में चाहिए, ट्रांसपोर्ट का इशू हो, पीने के फराहमी का, जो वहाँ पे आपको याद होगा K4 भी एक मंसूबा टैंकर के जरिए पानी बिकता था, तो हमने सारा चीज हमने कहा है कि खुला पैसा हम देने को तैयार हैं। सिंध हुकूमत अपना रोल अदा करे, अब वो भी मैचिंग ग्रांट दे और कराची को हम हमेशा के लिए इस खराबी से निकाल लें। हम बिल्कुल नेक नीयत हैं और पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा चंद माह के अंदर कराची एक दुनिया का एक साफ सुथरा उजला शहर और कराची के लोगों को उनका हक दिया जा सके। तो फरजाना साहब तो कह रहे हैं कि हम कोई अना का मसला नहीं बना रहे और हमारी तरफ से एटलीस्ट पीटीआई की तरफ से आमादगी है कि वो इकट्ठा बैठेंगे इस मौजू पे। चौधरी जाफर साहब, वही सवाल आपकी खिदमत में दोबारा मैं अर्ज करती हूँ। पहले ये मसाइल पहले भी वैसे ही रहते थे, ये क्या असल में किस्सा है कि कराची के मसले पर हमेशा से एक वफाक और सूबाई एक तनाव नजर आता है? मोना, मैंने जिस बात का आगाज किया और अब उसे दोबारा दोहराना चाहूँगा बतौर सियासी कारकुन, मेरी जमात PMLN या PMLQ की गवर्नमेंट रही, पीपल्स पार्टी की रही, अभी PTI की है, हम कोई भी सारे मिलकर एक अच्छा बलदियाती निज़ाम देने में नाकाम रहे। और ये इस तरह के जो हाल हैं जिस पे भी रियाज फतेहाना साहब ने रोशनी डाली कि जी हमने खुले दिल से कहा, खुला दिल हम देखते रहे कि जब सिंध हुकूमत एक इकदाम कर रही है, वफाकी हुकूमत भी वही कर रही है, लेकिन PTI के लोग वहाँ कराची में खड़े होके वो जो है वो संगबारी कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के लोगों पे और उनके खिलाफ बोल रहे हैं। पंजाब में उसी पॉलिसी की हमायत हो रही है और सिंध में उसकी मुखालफत हो रही है। अच्छा बलदियाती निज़ाम जब तक नहीं होगा, बाइख्तियार बलदियाती निज़ाम नहीं होगा जिनको टैक्स लगाने की भी इजाज़त हो। आज अगर बहरिया टाउन की या डिफेंस हाउसिंग की या गुलबर्ग की या बहुत सारी और स्कीमें हैं उनकी बात करें तो क्या है, वहाँ आपको हर घर के साइज के मुताबिक टैक्स अदा करना होता है। मैं नॉर्वे में, यूरोप में रह के आया हूँ बतौर एक मजदूर, तो वहाँ भी हम यही करते हैं। गंद उठाने के भी पैसे देते हैं, पीने के साफ पानी के भी देते हैं, गंदे पानी के भी देते हैं। बात है, वो तो ये जब तक ये नहीं करेंगे जी, सूबाई और कौमी के बाद आप टैक्स लगा सकते हैं। मुना देखें, सूबा हो मरकज हो, यही 3-4 जमातें हुकूमत में रही ना, तो मैं तो सब की बात कर रहा हूँ। और आज भी ये जो अभी हल किया फतेहाना साहब बता रहे हैं, ये कोई हल नहीं है। आप बुला लें फौज को कि आए जी आप ये काम करें और आप बैठे, ये सियासतदानों की नाकामी है, उन इदारों की नाकामी है। ये बात हमें मिल बैठ के अगर आप मिल बैठे हैं तो खुदारा आप जो कह रहे हैं कि हम खुले पैसे, भाई खुले पैसे नहीं, आप बंद लिफाफे में दें, आप अकाउंट में दें, ना दें खुले फतेहाना साहब, लेकिन कोई ऐसा असूल ज़ाब्ता बना जाएं कि कराची के लोग जो उनकी म्यूनसिपल सर्विसेज हैं, बाकी सूबाई हुकूमत इस्तेमाल करे, वफाक करे, लेकिन वो पैसे सूबाई हुकूमत भी और वफाक भी वो उस बलदियाती इदारे को दे, उस जिले को दे, उस मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को दे। और ये जो रोडे अटकाने की बात है, अगर PTI को वफाक में मैंडेट मिला है और वसीम अख्तर साहब को वहां कराची में मिला है, तो अवाम ने वोट दिए हैं, आप एहतराम करें, पैसे उनको दें, उनको काम करने दें। फिर दूसरी ये बात, सैलाब आ गया आप चल पड़े, नहीं, ये नहीं है। जो लीडर होते हैं, आपकी किसी वजीर साहबा ने कहा था कि इमरान खान साहब दीवार के पीछे देखते हैं, तो महकमा मौसमियात और वो फवाद साहब चांद के नजर आने पे तो हफ्ता पहले पेशीनगोई कर देते हैं, लेकिन बरसात के बारे में आगाह नहीं करते कि आप महीना पहले बैठ के देख लें भी कौन से दिनों में क्या हालात रहेंगे। हमेशा ही होता है और उनके मुताबिक हमेशा पहले से मिल जाता है, लेकिन हुकूमत उसे इस्तेमाल करे ना, इकट्ठे होंगे, उस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करे। इकट्ठे हों ना हो, एक काम करें, उसमें मेरी जमात को भी शामिल करें, सबको शामिल करें, एक अच्छा बलदियाती निजाम दें, अदरवाइज ये सियासी झगड़े हैं ये जारी रहेंगे। राइट, ठीक है। अमीनुल हक साहब, आप क्योंकि इस पे सबसे रेलेवेंट है बात करने के लिए, फरमाइएगा कि कराची में अब मेयर जो वसीम अख्तर साहब अलविदाई प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो बहुत ही इमोशनल नजर आए और उन्होंने ना सिर्फ सिंध हुकूमत से बल्कि वफाक से भी गिला किया। किसकी तरफ ये ओनस आएगा और क्या आपकी क्या उम्मीद है? आपको लगता है हकीकतन, क्योंकि आप तो कमेटी का भी आप हिस्सा हैं, क्या इकट्ठे होंगे आप लोग, या ये सिर्फ अब आई वॉश की तरह हम देख रहे हैं कि आप लोग एक साथ आ रहे हैं, लेकिन अंदरूनी सूरत हाल क्या है?
बिल्कुल, मैं आपको तफसील से जवाब देता हूँ ना। सबसे पहले तो जाफर इकबाल साहब के, रियाज फतियाना साहब की इस बात को 100% एग्री करता हूँ कि मुकामी क़यादत, बल्दियाती क़यादत को बाख्तियार होना बहुत ज़रूरी है, और दोनों आदमी इस पर एग्री करते हैं। दैट्स अ वंडरफुल थिंग। अब जहाँ तक आपने वसीम अख्तर भाई के आज के अलविदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात की, तो हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि मेयर कराची नाकाम नहीं हुआ, वसीम अख्तर नाकाम नहीं हुए, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दिया हुआ 2013 का लोकल गवर्नमेंट एक्ट नाकाम हुआ है। उस एक्ट के जरिए जिसे कहते हैं कि तमाम रेवेन्यू कलेक्शन के इदारे केएमसी से छीन कर सूबाई हुकूमत ने अपने पास रख लिए। मेयर कराची जो 3 करोड़ अवाम का मेयर है और जो सबसे ज्यादा पाकिस्तान को कमा के देता, उस पर क्या पाबंदी है कि 1 करोड़ 99 लाख से ऊपर का कोई भी प्रोजेक्ट नहीं बना सकता। इससे पहले जो मेयर था वो 50 करोड़ का, 70 करोड़ का, 1 अरब का, 2 अरब का प्रोजेक्ट बनाता था। तो हाथ पांव बांध करके मेयर कराची को उतारा गया मैदान में, लेकिन इसके बावजूद जो उससे बेहतर हो सकता था उन्होंने किया। अब अच्छी बात यह है कि तमाम सियासी पार्टियां इससे मुत्तफिक है। तीसरी बात जो आपने साथ पूछी कि क्या उम्मीद क्या कमेटी बनने के बाद, देखिए सबसे अच्छी बात यह है कि कमेटी बनी है, वफाकी हुकूमत की, सूबाई हुकूमत की, तीनों बड़ी सियासी पार्टियां इसमें मौजूद है, और उसमें हमने 6 कंपोनेंट तय किया। 6 कंपोनेंट में क्या है कि पानी का मसला कैसे हल किया जाएगा, सीवरेज के हवाले से, ट्रांसपोर्ट के हवाले से, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से, और बड़ी सड़कों के साथ साथ जो इंटरनल सड़कें कराची की, अगर कभी आप शाह फैसल से निकलकर शाह फैसल कॉलोनी में चले जाए या मलीर में चले जाए, लांडी टूट फूट का शिकार है, इसको भी इस पर डिस्कशन में लाया जा रहा है। अच्छा मोना, एक बात बड़ी समझने की है कि ये तमाम के 6 की जो कंप्लेंट मैंने जिक्र किया जिसपे वफाक और सूबाई हुकूमत बैठ रही है, 18वीं तरमीम के बाद ये तमाम जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है। पानी देना, रोड बनाना, ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को बेहतर करना है, सीवरेज के निज़ाम को बेहतर करना। लेकिन वफाकी हुकूमत वसील कल्बी का मुजाहरा कर रही है, वो सिंध हुकूमत को हेल्प आउट करने के लिए मौजूद है, और ये कमेटी बनी है। कमेटी के 4 मुख्तलिफ इजलास हुए, जो गालिबन इस्लामाबाद में और 2 कराची में। आखिरी दोनों इजलासों में मैं शरीक रहा हूँ, तो मैं समझता हूं कि यस बड़ा जिसे कहते हैं कि फराग दिली के साथ मेरा हाल डिस्कशन हुई है, और आज से उसके ऊपर काम भी शुरू हुआ है। और काम क्या शुरू हुआ है कि वो तमाम जो जिसे कहते हैं सॉफ्ट इंक्रोचमेंट, जो कि मलीर रिवर के साथ और लियारी रिवर के साथ थी, आज उसको हटाने का काम शुरू कर दिया गया। इसके बाद हम हार्ड इंक्रोचमेंट की तरफ जाएंगे। हमारी उसके बाद तीसरी कोशिश क्या होगी कि हम इस बात को डिसाइड करेंगे कि फाइनेंस यानी कि पैसे कहां से आएंगे, उसका भी एक प्योर बनाया जा रहा है, ताकर के जो हमें पता है कि अरबों का नहीं खरबों रुपए दरकार होंगे कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए। क्योंकि जैसा आपने बातों में जिक्र किया, K4 का मंसूबा भी है, ग्रीन लाइन का मंसूबा भी है, S3, S1, S2 यानी कि पुराने मंसूबे शुरू हुए हैं, पुराने मंसूबे, और ये सब अभी के नहीं, ये पिछले जब से पाकिस्तान पीपल्स की पार्टी की हुकूमत आई है 2009, 10, 11, 12, 13, ये तमाम चीजें अपनी जगह पे पेंडिंग मौजूद है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि इन मसाइल पर जैसे फराग दिली के साथ डिस्कशन हुई है, और मैं समझता हूँ कि यस इस मसले को हल की तरफ बिल्कुल ये कमेटी आगे की तरफ लेके जाएगी। हमारी ख्वाहिश होगी, हम पूरी उम्मीद है कि ट्रांसपेरेंसी के साथ इंशाअल्लाह ताला कराची के अवाम को एक रिलीफ मिलता हुआ वफाकी हुकूमत की तरफ से जो इमदाद दी जाएगी उससे रिलीफ जरूर मिलेगा। अमीन साहब सिर्फ मुख्तसर इतना फरमा दें, मुस्तफा कमाल साहब अभी ये भी कहते हुए नजर आए थे कि कचरा उठाना या सीवरेज का इंतजाम बेहतर करना ये बल्दियाती हुकूमत के पास है, और इन हवाले से, इन अहवाल से कोई डुप्लीकेशन भी नहीं है सूबाई हुकूमत की तरफ से, यानी कोई दूसरा इदारा नहीं है जो डुप्लीकेट करता हो, फिर भी ये काम नहीं हो पाते। इस पर जरा रद्द अमल दे दे मैं, ताकि तीसरे मौजू पे बढ़ूं। मेरा ख्याल है कि मुस्तफा कमाल साहब शहर के मेयर रहने के बावजूद लगता है लाइल्म है आपके इल्म में कि सिंध हुकूमत ने आज से तकरीबन 4 साल पहले सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बनाया, और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बनाने के बाद उसके जो चीफ पैटर्न है यानी कि चीफ सैनिटरी इंस्पेक्टर जो वज़ीर आला सिंध साहब खुद है, और वो तमाम जो कूड़ा उठाने की जिम्मेदारी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की। लेकिन मुसलसल हमने देखा कि पिछले 4 साल से वो नाकाम नजर आ रहे हैं। राइट, तीसरे मौजू पे नाज़रीन क्विकली आते हैं। FATF बिल्स, क्या वाकई ये इल्जाम दुरुस्त है कि अपोजिशन ब्लैकमेल कर रहे हैं हुकूमत को, या फिर अपोजिशन का ये जो इल्जाम है इसमें वजन है कि उनको साथ इस मामले पर भी उस तरह से नहीं लेकर जाया गया जैसे कि वो एक्सपेक्ट करते थे? रियाज फतियाना साहब जी, ऐसी बात नहीं है। ओवरऑल सारे कराची के मामलात हैं, कोऑपरेशन है। हम चाहते हैं कि कराची में मेजर स्टेक होल्डर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, MQM, पीपल्स पार्टी, 3 जमातें हैं जिनको अवाम का मैंडेट हासिल है। इस सिलसिले में नेक नीति के साथ हम मिलकर बैठना चाह रहे हैं और बैठे हैं,
اور میری توقع ہے کہ حالات بہتر ہوں گے. میرا خیال پیپلز پارٹی نے بھی مثبت جواب دیا ہے کراچی میں، اور ایم کیو ایم نے بھی اور تحریک انصاف کی اس آفر کو قبول کیا ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ کرپشن کو ہم کم کریں گے، منیمائز کریں گے، اور گورننس کے نظام کو بہتر کریں گے. وہاں آرٹیکل 140A جو ہے آئین کا، اس کو یکسوئی سے عمل نافذ کریں گے، جس کے تحت بلدیاتی نظام جو تھرڈ گورنمنٹ ہے اس کو قائم کیا جائے گا کراچی میں اور انٹیریئر سندھ میں بھی، اور خاص طور پر انہیں انتظامی اور مالی اختیارات دیے جائیں گے جو آئین کی روح کے عین مطابق ہے. اور اگر قانون آئین میں کوئی خرابی ہے، اس کو قانون میں خرابی تو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، لوکل گورنمنٹ ایکٹ جو وہاں کا ہے. لیکن نہیں ریاض صاحب، یہ FATF پہ فرما دیں، آپ کو لگتا ہے کہ واقعی حکومت کو بلیک میل کیا جا رہا ہے ان بلز پہ؟ اب تو خیر خوش اسلوبی سے معاملہ ہو گیا تھا. دیکھیں آج پھر قانون سازی تھی قومی اسمبلی میں، اور اس میں بھی اپوزیشن نے کچھ ایسی ترامیم پیش کی. دلچسپ بات یہ ہے کہ منی لانڈرنگ ایکٹ جو ہے یہ 2010 میں پاس ہوا جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اور یہ پی ٹی آئی نے نہیں پاس کیا، پرانا بل چلا رہا ہے. اس میں شامل ہے کہ نیب کا رول متعین ہے اس میں، کہ نیب اس میں انویسٹیگیشن کر سکتی ہے. اور آج پھر اپوزیشن اس میں امینڈمنٹس لے آئی جس کو ریجیکٹ کر دیا کثرت رائے سے حکومتی. وہ بھی شکایت اب کر رہے ہیں برملا کے ان کی. تو ہمارے منسٹر لا نے کھڑے ہو کر کہا کہ اس میں نئی بات کون سی ہے، وہی پرانا بل ہے جو ہم اس کو تجدید کر رہے ہیں، تھوڑی بہت اس میں نوک پلک درست کر رہے ہیں، امپروو کر رہے ہیں. اور 10 سال پرانا بل کا ایکٹ ہے، اس میں ترمیم کر کے امپروو کر رہے ہیں. اور FATF میں آپ کو یاد ہی ہے کہ دہشت گردی میں منی لانڈرنگ کا پیسہ یوز ہوا ہے، کرپشن میں بھی پیسے احساسے. اس سلسلے میں میرا خیال تھا بہتر ہوتا کہ اپوزیشن یا خوش دلی سے اس بل کو پاس ہونے دیتی، بلا وجہ اس میں پاخ نہ لگاتی اور اس میں ترامیم پیش نہ کرتی. اور ترامیم کا کوئی جواز قانونی نہیں بنتا تھا، نہ اخلاقی جواز بنتا تھا. وہ ترامیم ریجیکٹ ہوئی اور کثرت رائے سے واضح اکثریت کے ساتھ حکومت نے یہ آج قانون سازی کی اور بل پاس ہوا، جس کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس غیر متعین مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا. ٹھیک ہے چودھری صاحب آپ فرمائیے گا. آپ نے تو پہلے بھی آپ کو یہ حکومت 2 سال سے کسی بھی موقع پہ پارلیمان کو اکٹھا کرنے میں ناکام رہی ہے. عمران خان صاحب نان سیریس رویہ ہے ان کا، وہ کبھی بھی پارلیمانی رہنماؤں کو نہ ساتھ لے کے بیٹھتے ہیں اور نہ ان کو اعتبار میں لیتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب نے 2013 میں جو 2-3 چیزیں رکھی تھی، ان میں ایک یہ تھا سیاسی ہم آہنگی. جب تک سیاسی پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی آپ کی کوئی بھی چیز آگے نہیں چلے گی. عمران خان صاحب نے اس صرف FATF کے معاملے پہ نہیں، اس سے پہلے بھی جتنے معاملات ہوئے ہیں کبھی مل بیٹھنے کا سوچا نہیں. حکومت نے مل بیٹھنا ہے، حکومت نے یہ ہوم ورک کرنا ہے کہ وہ اجلاس سے پہلے اپنے ایجنڈے کے اوپر کام کرے، پارلیمانی رہنماؤں کو ساتھ بٹھائے اور جو بہتر تجاویز ہیں ان کو شامل کریں. اور ماضی میں میاں نواز شریف صاحب نے یہ بھی پریکٹس کی کہ دونوں ایوانوں کی ایک کمیٹی بنا دی جن کو چیئرمین سینٹ اور اسپیکر صاحب کو چیئر کرتے تھے، اور دونوں ایوانوں کے اندر موجود تمام جو پارلیمانی رہنما ہیں وہ اس کا حصہ تھے. جب سب کی رائے آئے گی، سب کو سنا جائے گا تو یقیناً آپ بہتر فیصلے کر پائیں گے. لیکن PTI کی حکومت یہ نہیں کرنا چاہ رہی تو پھر مجبوراً وہ ترامیم، وہ رائے، وہ چیزیں ایوان کے اندر پیش کرنی پڑتی ہیں. باقی ان کے پاس اکثریت ہے، بلڈوز کرتے ہیں، آواز نہیں سنتے، اور یہ کوئی جمہوریت کے لیے اچھا سائن نہیں ہے. تو چودھری صاحب تو بالکل کہہ رہے ہیں کہ بلیک میلنگ تو دور کی بات ہے بلکہ الٹا بلز بلڈوز ہو رہے. امین صاحب آپ کی جماعت کا بہت وسیع تجربہ ہے، بطور اتحادی بھی آپ چیزوں کو بہتر جانتے ہیں، ویسے بھی آپ نے دیگر ادوار میں بھی دیکھا ہے، یہ ایکسپیرینس آپ کا ہمیشہ رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ بطور اتحادی یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ کو اس طرح سے چلائیں کہ ہر ترمیم کو ریجیکٹ نہ کیا جائے، یا پھر آپ حکومت کے ساتھ متفق ہیں کہ ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے کیونکہ نیب کے حوالے سے جو ترامیم کچھ پیش کی گئی تھیں پہلے ہی وہ ریجیکٹ ہو گئی تھیں اور اس کے بعد پھر FATF بلز پر ان کے بغیر آگے بڑھا گیا تھا؟ دیکھیں مونا، سیاسی ورکر کے طور پہ تو خواہش ہمیشہ رہے گی کہ پارلیمنٹ میں اگر کوئی بل آ رہا ہے جو قومی مفاد میں تو متفقہ طور پہ پاس ہو. لیکن اگر کسی جگہ پہ ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا جائے اور اس کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جائے تو پھر تو ڈفرینٹ صورتحال پیدا ہوتی ہے. اب ہمیں دیکھنا پڑے گا FATF کا جو بل ہے، پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہم گرے لسٹ میں آ گئے. اب ہمیں اس گرے لسٹ سے باہر نکلنا ہے. اس کی جو لوازمات تھی، جو ڈیمانڈ تھی، اس ڈیمانڈ کو رفتہ رفتہ پورا کیا جا رہا تھا. اب آخری چیزیں کہیں نہ کہیں پہ آ کے اٹکی ہوئی تھی.
تو لازمی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ یس منسٹری فار لا اینڈ جسٹس اور پارلیمنٹری جو منسٹری ہے اس سے آپس میں ڈسکشن کرنے کے بعد اس میں خواہش تھی کہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی شریک ہو. ہم نے یہ بل پیش کیا اور اس پہ کیا تھا, اس پہ چند چھوٹی چھوٹی باتیں تھی. بالکل فتیانہ صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ 2010 سے یہ بل موجود ہے. اس میں کیا ترمیم کی گئی ہے کہ اگر 5 سال کی سزا ہے تو اس کو ڈبل 10 سال کر دیا جائے, اگر جرمانہ ہے اور جرمانے کی قیمت بھی ڈبل کر دی جائے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی بڑی بات نہیں تھی. اس کے اوپر بھی ملک کے وسیع تر مفاد میں, پاکستان کے وسیع تر مفاد میں میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو سرکار کے ساتھ دینا چاہیے تھے, جیسے کہ ماضی کے 3-4 بلوں میں انہوں نے ساتھ دیا تھا. لیکن اینی وے چونکہ حکومت کے پاس اکثریت ہے اور اکثریت جمہوریت کا حسن ہے کہ لوگ مخالفت کرتے ہیں لیکن چیزیں پاس ہوتی ہیں. تو آج الحمدللہ FATF کا بل پاس ہوا اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہم وہ جو کرائسس نظر آ رہا تھا, وہ جو سیاہ بادل جو پاکستان کے سرحدوں پر منڈلا رہا تھا, اب ہم اسے انشاءاللہ تعالیٰ گرے لسٹ سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے. صحیح ناظرین, اس نوٹ پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. تمام حضرات کا بہت شکریہ. بڑے سینئر اس وقت گیسٹ پینل ہمارے ساتھ موجود تھے, ریاض فتیانہ صاحب, چودھری جعفر اقبال اور سید امین الحق کراچی سے. ہماری طرف سے اتنا ہی. تینوں موضوعات پر واقعی یہ بات ہے کہ تمام فریقین اگر ساتھ مل کر چلیں گے تو اس کے سوا اور کوئی حل نہیں ہے. خواہ کوئی بھی مسئلہ ہمارا قومی سطح پر کوئی بھی میٹر ہو. دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.